बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम इस वक्त पढ़ते हैं उर्दू और जमात होती है हमारी 100। इसमें हमारा सबक है दरसी किताब का 15। आज हमने उसको दूसरे हिस्से में पढ़ना है और आप जानते हैं ये एक नज़्म है, पाकिस्तान वतन मेरा। आपने इस नज़्म में आज कौन कौन सी चीज़ें सीखनी है? जी, आज आप सीखेंगे नज़्म को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग, लय और रवानी के साथ पढ़ सकें। सबक जिसमें नज़्म भी शामिल हो सकती है और नसर भी, उसको पढ़कर इसके मतन से मुताल्लिक़ सवालात के जवाबात लिख सकें। ये चीज़ें आज के सबक में सीखेंगे, लेकिन उससे पहले सबक का इस्लामी नुक्ता नज़र उसको देखते हैं और उस पर बात कर लेते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का शहर मक्का को अमन का गहवारा बनाने की दुआ करना दर हकीकत इस हुर्मत वाले शहर से मोहब्बत की अलामत है। कुरान पाक फरमाता है, और याद कीजिए जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे रब, इस शहर मक्का को जाए अमन बना दे और मुझे और मेरे बच्चों को इस बात से बचा ले कि हम बुतों की परस्तिश करें। सूरह इब्राहिम से ये लिया गया, ये आयत दी गई है 35 नंबर। देखिए, आप इंसान जहाँ रहते हैं ये इंसान की सरिश्त है, और ये इंसान की नहीं, हर जानदार की सरिश्त है कि वो जहाँ पे रहता है, जिस जगह को अपना ठिकाना बनाता है, उससे उसको उनसियत हो जाती है, उससे उसको मोहब्बत हो जाती है, लगन हो जाती है, और वो अपने ठिकाने को या उस जगह को जहाँ वो रह रहा होता है, उस बस्ती को, उस शहर को, उस मुल्क की कभी भी बुराई नहीं चाहता। कभी भी किसी के मुंह से ऐसी बात नहीं सुन सकता कि जो उसके खिलाफ हो, और उसकी तरक्की और खुशहाली के लिए हमेशा कोशिश रहता है। हम जिस वतन में रह रहे हैं, यहाँ पे ये बात इसलिए समझाई जा रही है कि वतन से मोहब्बत, उस ज़मीन से मोहब्बत जिसमें इंसान रहता है, ये एक फितरी जज्बा है। हम भी जिस जगह पे रह रहे हैं, हमारा प्यारा वतन है, आज़ाद वतन है, अल्लाह का हमें शुक्र अदा करना चाहिए। हम अपनी मर्जी से ज़िंदगी गुजार रहे हैं, अपनी मर्जी से अपने तमाम काम करते हैं, और इसकी तरक्की के लिए हमें कोशिश करनी चाहिए। यही हमारा मकसद होना चाहिए कि हमारा हर काम वतन की तरक्की के लिए हो। दोहराई कीजिए जल्दी से, जुमले को ज़माना माजी से ज़माना हाल में तब्दील करने के लिए क्या किया जाता है? जल्दी से बताना है, हाथ जल्दी से खड़े करें और बताएं कि ज़माना माजी के जुमला है, उसको हाल में बदलने के लिए आप क्या करेंगे। और सिर्फ आपने ऐसे नहीं बताना कि क्या करते हैं, एक एक मिसाल भी देनी है पूरे पूरे जुमले की सूरत में। तो वीडियो को रोकिए और दोहराई कीजिए। दोहराई आप सबने कर ली। पढ़ने से पहले मुख्तसर से सवालात हैं, उनका जवाब दीजिए। सबक पाकिस्तान की सैर में हमने पाकिस्तान के किस किस शहर के बारे में पढ़ा था? हाथ खड़ा करके बताएंगे। और जश्न आज़ादी के मौका पर आप अपने घर को कैसे सजाते हैं? इन दोनों सवालात के आपने जवाबात देने। वीडियो को रोककर पहले इन दोनों सवालात के जवाबात दीजिए, फिर उसके बाद हम मजीद जानने में जाएंगे। जी, तो यकीनन आपने अच्छे से बताया होगा कि आपने इन दोनों सवालात को किस तरह से जवाब दिया। मजीद जानिए में है कि क्या आप जानते हैं पाकिस्तान के सूबा बलूचिस्तान को अल्लाह ताला ने बेशुमार कुदरती वसाइल से नवाजा है, जिसमें एक सोने की कान भी है। चलिए जल्दी से बताइए, कितने बच्चे इस बात से वाकिफ थे? शाबाश, आप जानते थे इस बात को, बहुत खूब। देखिए, मालूमात आमा की किताबें पढ़ते रहा करें। आप पाकिस्तान के बारे में, दीन के बारे में, दुनिया के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात सीखा करें। इंटरनेट से, जो हर वक्त आपके पास अगर फ़ोन होता है तो मोबाइल फ़ोन से, ऐसी चीज़ें जिससे हमारे इल्म में इजाफा हो। तो ये भी एक ऐसी ही चीज़ थी, ठीक है। तो आज हमने क्या करना है, आज आप नज़्म पढ़ेंगे और उससे मुतल्लिका जो हिस्सा आज हम पढ़ेंगे उससे मुतल्लिका मश्क भी करेंगे। तो जल्दी से किताबें खोल के अपने सामने रखिए, हम नज़्म की पढ़ाई करते हैं। सबसे पहले जी हैं ख़ास अल्फाज। पढ़ूं, पहला लफ्ज़ क्या है? पढ़ूं। गोदाम, उसके बाद है हंसमुख, मगन और मुस्तकबिल। मैं जल्दी से आपके सामने इस नज़्म की पढ़ाई करूंगी, आपने इसको गौर से सुनना है और उसके बाद आप सबने भी इस नज़्म को पढ़ना है, ठीक है। जैसे चाहूं इसमें रहूं, जैसे चाहूं इसमें रहूं, खेलूं कूदूं लिखूं पढ़ूं, प्यार इसकी हर शय से करूं, जान है मेरी बदन मेरा, पाकिस्तान वतन मेरा। इसके दरिया चांदी से, इसकी ज़मीं सोना उगले, फसल इसकी गोदाम भरे और खुशी दामन मेरा, पाकिस्तान वतन मेरा।
کہاں پہ رہنے کی بات کر رہا ہے شاعر؟ جیسے چاہوں اس میں رہوں، کہاں پہ رہوں؟ ہاں جی، یہ چونکہ ہم اپنے وطن سے متعلق ایک نظم پڑھ رہے ہیں تو وہ یہ کہتا ہے کہ جیسے چاہوں اس میں رہوں، یعنی اپنے وطن میں رہوں، یہاں پہ میں کھیلوں کودوں لکھوں پڑھوں، اس کی ترقی کے لیے کام کروں، یہ میرا پیارا وطن ہے، مجھے اس کی ہر چیز سے پیار ہے، یہ وطن میری جان ہے، اسی سے میری پہچان ہے۔ اس کے دریا چاندی سے، اس کی زمین سونا اگلے۔ زمین سونا اگلنے سے مراد ہے کہ یہاں پہ اتنی انواع و اقسام کی فصلیں ہوتی ہیں کہ جو اتنی قدر و قیمت ان کی ہے دنیا میں کہ وہ سونے کے بھاؤ بکتی ہیں، یا ان کی مثال سونے سے دی گئی ہے۔ اس سے حاصل ہونے والی فصلیں اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ وہ ہمارے ملک میں رہنے والوں کی ضرورتوں کو پورا کرتی ہیں، اور نہ صرف ہم اپنی ضروریات کو پورا کرتے ہیں بلکہ وہ فصلیں باہر کے ممالک کو بھی بھیجی جاتی ہیں اور زر مبادلہ حاصل کیا جاتا ہے۔ اور اس تمام خوشی سے جب وطن میں خوشحالی آتی ہے تو یقیناً ہم سب بھی خوش ہوتے ہیں کہ ہمارے ملک کا نام دنیا میں روشن ہو رہا ہے، اور اس سے ہمارے جو رہن سہن کا طریقہ ہے اس میں بھی بہتری آ رہی ہے۔ یہ نظم کا آج کا حصہ تھا جو آپ نے پڑھا۔ اب آپ کیا کریں گے کہ وطن کے متعلق کوئی اور نظم جلدی سے چارٹ پر لکھ کر کمرہ جماعت میں آویزاں کریں۔ چارٹ پر لکھنے کا اگر ابھی آپ کے پاس وقت نہیں تو آپ کہیں سے کوئی نظم جلدی سے سوچئے، تلاش کیجئے، پہلے سے آتی ہے تو اس کو اپنے پاس ایک کمپیوٹر شیٹ پر لکھیں، اور ہر طالب علم کاپی پر کم از کم پاکستان کی 5 ایسی چیزوں کے بارے میں لکھے جو اسے بہت پسند ہے۔ جیسے آپ کو کوئی تفریحی مقام پسند ہے، آپ کو کوئی کان پسند ہے، آپ کو تاریخی مقام پسند ہے، آپ کو کوئی فصل پسند ہے، آپ کو کچھ جو بھی پسند ہے، 5 چیزوں کے نام ہر بچے نے لکھنے۔ تو ویڈیو کو روکیے اور سرگرمی کیجیے۔ جی، انفرادی سرگرمی آپ کی مکمل ہوئی، گروہی سرگرمی کے بارے میں جانتے ہیں۔ گروہوں میں تقسیم ہو، ہر گروہ باری باری نظم کو لے اور آہنگ سے پڑھے۔ آپ کی جماعت کی تعداد کے مطابق آپ کی معلمہ آپ کو تقسیم کرتی ہیں، اور پھر ہر گروہ نے مل کر، علیحدہ علیحدہ آج اپنی سرگرمی کو نہیں کرنا، مل کر پورے گروہ نے جتنا نظم کا حصہ ہم نے آج پڑھا ہے، یا اگر آپ مکمل بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو بھی اس نظم کو لے سے، ترنم اور آہنگ سے پڑھیں کلاس میں۔ ہاں جی، گروہی سرگرمی مکمل ہوئی۔ مشق کا سوال نمبر 1 اور اس کے وہ اجزاء جو ہمارے آج کے نظم کے حصے سے متعلق ہے۔ جیسے نمبر 1 پہ ہے کہ آپ اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں، اور ابھی تک جتنی نظم پڑھی اس سے آپ کو اندازہ ہوا کہ اس نظم میں کون سا جملہ بار بار دہرایا جا رہا ہے، اور شاعر نے چاندی کس چیز کو کہا ہے، اور شاعر نے وطن کی زمین کو کس چیز سے تشبیہ دی ہے، اور ابھی تک جو نظم پڑھی اس میں سے آپ کو کون سا شعر اچھا لگا، اور اس نظم میں اپنی پسند کا کوئی بند درست تلفظ سے پڑھیں۔ یہ آپ ابھی زبانی جوابات دیجیے، اور سوال نمبر 3 سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے درست جواب کا انتخاب کریں اور متعلقہ دائرے کو نیلے قلم سے بھریں۔ جو پہلے 4 اجزاء آپ کے لیے منتخب کیے گئے وہ ہمارے آج کے سبق کا حصہ ہے، آپ نے ان کو بھی کتاب پہ کرنا ہے۔ اور سوال نمبر 8 سبق کے تناظر میں درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھیے کہ تینوں جزو ابھی کریں۔ پھر آپ جانتے ہیں ہم آپ سے اضافی مشق کے لیے ایک ورک شیٹ بناتے ہیں۔ ورک شیٹ میں آپ کو ایک اقتباس دیا گیا، آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور اس کے سوالات کے جوابات لکھ کر لانے۔ اور اگر آپ غور کریں تو یہ جو اقتباس ہے یہ بھی پاکستان سے متعلق ہے، ہمارے آج کا جو ایک عنوان ہے اسی سے متعلق بنایا گیا۔ یہ ہمارا آج کا کام ہے، اس ورک شیٹ کو آپ نے گھر سے کر کے لانا ہے۔ کل اس سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے، یعنی جو نظم یہ وطن میرا، اس کو ہم اگلے حصے میں اس کی پڑھائی کریں گے اور اسے سمجھیں گے۔ اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔